अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों, आज हम आपको एक बहुत सी बात बताते हैं। एक शऊर और गरूर पे हम आपको आज बात बताते हैं। इंसान के अंदर शऊर क्या है और इंसान के अंदर गरूर क्या है। हम छोटे होते हैं, बड़े होते हैं, जवान होते हैं, फिर कारोबार करने शुरू कर देते हैं। कारोबार के अंदर से हम पढ़ लिख के आते हैं, कहाँ से? एक इंग्लिश मीडियम स्कूल से। इंग्लिश मीडियम स्कूल, ताकि वो मीडियम है, उस स्कूल में से हम पढ़ के आए हैं। पढ़ के हमने साफ़ सुथरे कपड़े पहन लिए, गरीबों के ऊपर, फिर मज़दूरों के ऊपर, फिर हम जज लाग गए, अफसर लाग गए, बड़े लाग गए मज़दूरों के ऊपर, फिर गरीब आवाम के ऊपर अफसर लग जाते हैं पढ़ लिख के। अब इसमें से बात बताता हूँ, उस वक़्त अंग्रेज़ थे जब, तो वही अपने गरीबों के ऊपर अफसर लगाते थे, गरीबों के ऊपर जुल्म करवाते थे, गरीबों के ऊपर तशद्दुद करवाते थे। कौन थे? वही अफसर। आज जैसे एक हमारे पाकिस्तान के अंदर अफसरान हैं, पुलिस में भी अफसर हैं, फ़ौज में भी अफसर हैं, हर सियासत में भी बड़े बड़े अफसर हैं, हर तरफ एक वकालत में भी अफसर हैं, वकील भी बहुत बड़े अफसर हैं। ये सब एक अफसरी सिस्टम चला पड़ा है। फिर अल्लाह पाक उस अफसरी सिस्टम के अंदर से, वो कहते हैं, उसके पास मालो दौलत आना शुरू हो जाती है। उस इंसान के अंदर तकब्बुर और गरूर भरा जाता है। कैसे? जब उसके पास माल आना शुरू हो जाता है, उसके अंदर एक तकब्बुर, एक गरूर आना शुरू हो जाता है। अब ये तकब्बुर एक क्या करते हैं, फिर उसके पास कोई गरीब जाए तो वो उसको मिलता नहीं है, उसके पास सिफारिशें लेके जाना पड़ता है, 10-10 बंदे लेके जाने पड़ते हैं, एक एक को मिन्नत करनी पड़ती है, भाई हमें उसके पास ले जाओ, हमें उसके पास ले जाओ, एक एक की टीसी करनी पड़ती है। ये एक गरीब आवाम करती है। अब जो है बड़े बड़े मगरमच्छ, बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े सियासतदान, बड़े बड़े अफसर, बड़े बड़े साहिब लोग, बड़े बड़े उलमा लोग, उनको मिलने से ना, वो को लोग अगर कहें तो हमने इनको मिलना है, तो मिलने से लोग कतराते हैं। आगे उनके साथ छोटे छोटे गरीब आवाम को, जिसने उसको जालिम अफसर बन जाते हैं, जालिम हो जाते हैं, तो वो ठहरे हैं। जब अगर गरीब बंदा उसकी तरफ जाने लगे तो उसको आगे से तोड़ नहीं पहुंचने देते, पकड़ के पीछे धकेल देते हैं। जैसे एक आपको मिसाल देता हूँ, हमारे मुल्क के अंदर या दुनिया पूरी के अंदर, या एक मिसाल है हमारे मुल्क के अंदर, जो जानवर है, एक कुत्ता। एक कुत्ते के बड़े के पास अगर मैं ऊपर से ऐसे बोटी लटकाऊं, कुत्ते के छोटे छोटे बच्चे हों, तो बोटी इतनी ऊपर करके रखूं ताकि वो नीचे से छलांग लगा के भी ना पहुंच सके, नीचे से उसको मुंह भी ना लगा सके। वो ऊपर सारे, एक बोटी वो ऊपर होगी, ऐसे बोटी लेके, जैसे ये मैं आज हैंड फ्री की मिसाल देता हूँ, इसको लेके बैठा हूँ, इसके साथ मैं एक बांध देता हूँ बोटी। अब मैं बोटी लेके ऐसे खड़ा हो जाऊँगा, नीचे होंगे छोटे छोटे कुत्ते, वो ऊपर से दौड़ के काटना शुरू करेंगे, उस बोटी को छीनने की कोशिश करेंगे। आज मेरे मुल्क के अंदर जो अफसर हैं, जो सियासतदान हैं, जो अंग्रेज़ के ग़ुलाम हैं, कौन है? जो अंग्रेज़ के ग़ुलाम हैं। आज अंग्रेज़ ने वो बोटी उनके हाथ में थमा दी, अंग्रेज़ ने बोटी उनके हाथ में थमा दी। अब नीचे जो कुत्ते हैं, हम जैसे, मैं जैसे एक कुत्ता हूँ, मैं किसी को कह तो नहीं सकता, मैं खुद ही कुत्ता हूँ। अब वो कुत्ते काटने को उसको दौड़ते हैं, उसको नीचे से छलांगे लगाते हैं उसको काटने के लिए। अब वो बोटी किसी के मुंह में आ जाती है, किसी के मुंह में नहीं आती। जैसे आज के दौर में एक आपको मिसाल देता हूँ, हमारे मुल्क में, हमारे कहीं भी गरीब आवाम के अंदर ये बांटा जाता है, जब राशन, या कभी लाइनों में लगा देते हैं, बच्चे बूढ़े मर जाते हैं, जा कभी वो ट्रकों के ऊपर से नीचे गिराते हैं, अवाम के अंदर, नीचे अवाम, किसी के सर में लगे, किसी के पेट पे लगे, किसी को भी लगे।
جیسے یہ عوام میں ایک ہم جیسے غریب لوگ، غریب عوام ایک کتے جیسی ہو گئی۔ آج ہمارے ملک کے سیاست دانوں نے بوٹی اوپر ہاتھ میں لے کے بیٹھ گئے، پورے ملک کا پیسہ ایک طرف لے کے بیٹھ گئے، راشن کا مال ایک سائڈ پہ بیٹھ کے لے کے بیٹھ گئے۔ انہوں نے ایک خزانے بھر لیے، انہوں نے جمع کر لیا مال۔ جب انہوں نے مال جمع کر لیا، مال ایک سائڈ پہ رکھ لیا، نیچے آ گئے غریب۔ اب غریب کوئی مانگنے جائے، جب غریب ان کے پاس چلا جائے، بھائی ہمارے پاس جا یہ مسئلہ ہے، جا یہ مسئلہ ہے، تو وہ اس کو کاٹتے ہیں۔ کون؟ جو نیچے کتے ہوتے ہیں۔ بوٹی تو اوپر ہے، تھوڑی اوپر ٹھہری ہوئی ہے، اس تک پہنچی، اس تک جب یہاں سے ایک بچہ چھلانگ لگائے تو یہاں پر اس کو کیسے پکڑ پائے گا؟ اس کا منہ ہی نہیں پہنچے گا تو پکڑے گا کیسے؟ یہ ایک غریب عوام کی انہوں نے مثال بنا دی ہے، جو ایک دماغ کے اندر پلان بنا دیے، جو دماغ کے اندر ایک سوچ بنا دی، سکولوں کے اندر ایک تعلیم دے دی۔ اس نے ایک تعلیم میں ایک زبان کو، ایک ان آنکھوں کو، ان کانوں کو، اس دماغ کو اس نے تعلیم میں الجھا دیا۔ اب دن رات وہی تعلیم، وہی تعلیم، وہی تعلیم۔ گھر میں تعلیم کے غرور میں آ کے، تعلیم کی آڑ میں آ کے گھر میں فتنہ شروع کر دیا، گھر میں غیبت شروع کر دی، گھر میں لڑائیاں شروع کر دی، گھر میں جھگڑے شروع کر دیے۔ اس کو دیکھ رہے ہیں ہم سبھی، اس کو روکنے کا کسی نے نہیں سوچا، کسی سیاستدان نے نہیں کہا یار ہمارے ملک کے اندر ایک نظام ہونا چاہیے جو یہ کتاب کہتی ہے۔ وہ ایک نظام کیا ہے؟ وہ پوری دنیا کے اندر ایک نظام ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، قرآن میں لکھا ہوا پیغام، سنتوں پہ عمل کرنا، شریعت کے اوپر عمل کرنا، شریعت کی پاسداری کرنا۔ کیسے کریں گے؟ اس میں لکھا ہوا تو ہے، ہر کسی نے پڑھ لیا، ہر کسی نے سن لیا، دیکھ لیا۔ اب اس کے اوپر ہم نے چلنا کیسے ہے؟ میں نے بھی تو چلنا ہے نا، میں بھی تو چلوں نا، آپ بھی چلتے ہوں گے ماشاءاللہ۔ دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو عزت دے چلنے کی، طاقت دے چلنے کی۔ اگر آپ ایک خود اپنی سوچ کو، اپنے ذہن کو، اپنی زبان کو، اپنے ہاتھوں کو، اپنے پیروں کو، جو یہ اس سامنے والے انسان کے پاس لگے ہوئے ہیں، جو سامنے والے انسان کو دیکھ رہا ہوں، اس کے ساتھ لگے ہیں، ہاں ان سے میں پوچھتا ہوں کیا تم نے کوئی سیدھا راستہ اختیار کیا؟ کسی اچھائی کے لیے گیا؟ جب برائی کرتا رہا ساری زندگی، جب پیسہ کماتا رہا، جب افسر گیری کرتا رہا، جب ڈون بن کے غریبوں کے اوپر ظلم کرتا رہا، جب ایک جج وکیل بن کے تو غلط فیصلے کرتا رہا، کہاں ہے میرے ملک کا آئین کا قانون؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آئین کا قانون، جو قرآن میں لکھا ہوا قانون ہے، وہ کہاں ہے؟ میرے ملک کے اندر میڈیا بھی بہت پڑھی ہے، میرے ملک کے اندر سیاستدان بھی بہت پڑھے ہیں، اتنا علم پڑھ چکے ہیں آپ لوگ، میں اس علم کے اوپر، یہ میرے آقا کا جو علم ہے پوری دنیا کے علموں کے اوپر یہ ہونا چاہیے تھا۔ آج کیوں ہم نے اس کو نیچے کر دیا ہے؟ کیا ہم اسی لیے مسلمان پیدا ہوئے؟ پھر آج ہم کہتے ہیں ہم سنتے بھی چلتے ہیں، ہم قرآن کی شریعت کے مطابق عمل بھی کرتے ہیں، سارے راستے سیدھے چلتے ہیں۔ کیا کھا کھا کے اس پیٹ کو دیگڑا بنا دیا ہے؟ بیماریاں پڑ گئی ہیں، تم ہسپتالوں میں چلے گئے۔ کیا یہ کبھی سوچا ہے؟ کبھی یہ سوچا ہے غریب کیسے بھوکا سوتا ہے رات کو یا کھا کے سوتا ہے؟ تو ان کی دعائیں اور بد دعائیں تمہیں کتنی لگیں گی؟ ان دعاؤں اور بد دعاؤں سے بچو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔